जून का महीना और पंजाब की चलचलाती धूप। सूरज जैसे आज पूरी खानदानी दुश्मनी निकालने के मूड में था और जमीन यूं तप पड़ी थी जैसे किसी ने नीचे चूल्हा जलाकर तवे पर लाहौलियों को रोस्ट करने का प्रोग्राम बना लिया हो। कॉलेज का आखिरी सेमेस्टर था और वैसे ही पढ़ाई के बोझ ने दिमाग की लस्सी बना रखी थी। उसी क्यामत खेज गर्मी में एनी और निशा दोनों कजन्स और एक ही शाही हवेली की चश्मो चराग थके हारे कदमों और मुरझाए हुए चेहरों के साथ कॉलेज के मेन गेट से बाहर निकली। एनी ने माथे पर आया पसीना अपने डिजाइनर दुपट्टे के पल्लू से रगड़ कर साफ किया और अपने बैग को कंधे से झटकते इंतहाई जंजलाहट से बोली, तू बा, आज तो इतनी गर्मी है कि अगर मैंने जमीन पर अंडा फेंका तो वो भी हाफ फ्राई हो जाएगा। मेरा तो दिमाग पिघल कर कानों के रास्ते बाहर आ रहा है। सूरज को भी आज सारा विटामिन डी बांटना था। निशा ने भी हाँफते हुए सर हिलाते हुए तायद की, हाँ यार एनी, ऊपर से आज हमारी किस्मत इतनी शानदार है कि ड्राइवर बशीर अंकल भी छुट्टी पर है। उनकी बेल्स बीमार हो गई है। अब बताओ, हम हवेली तक कैसे जाएंगे? इतनी धूप में तो साए भी अपना साया ढूंढ रहे हैं। हमारा तो कबाब ही बन जाएगा। एनी ने गुस्से से चारों तरफ नजर दौड़ाई। दूर दूर तो कोई रिक्शा या टैक्सी नजर नहीं आ रही थी और जो अक्का दक्का गाड़ियां गुजर रही थी वो पहले ही सवारियों से भरी हुई थी, जैसे किसी ने डब्बे में मछलियां ठोस रखी हो। निशा की आंखों में अचानक एक खतरनाक और इंतहाई बेवकूफाना शरारत शरारती चमक उभरी। उसने एनी का हाथ पकड़ा और पुरजोश अंदाज में ऐसे बोली जैसे उसने कोलंबस में कोई नया प्राइजम दरियाफ्त कर दिया। यार एनी, मेरी बात सुन, आज ड्राइवर नहीं है तो क्या हुआ? रोज तो हम बड़ी गाड़ी के चिल्ड एसी में नवाबों की तरह मजे से जाते हैं। आज कुछ एडवेंचर करते हैं ना। लाइफ में थ्रिल होना चाहिए। बस से चलते हैं, बहुत मजा आएगा। बिल्कुल आम लोग की तरह सफर करेंगे, विंडो सीट पर बैठेंगे, ठंडी हवाएं खाएंगे और लाइफ को एंजॉय करेंगे। एनी ने पहले तो उसे आंखें फाड़कर यूं घूरा जैसे निशा ने उसे बस में सफर करने का नहीं बल्कि चिड़ियाघर के शेर के पिंजरे में कूदने का मशवरा दे दिया। पागल हो गई हो क्या तुम? ये गर्मी या गर्मी सर चढ़ गई है तेरे दिमाग को? इस क्यामत खेज गर्मी में बस के धक्के खाना, और वो भी इस पसीने वाले रश में, ये कौन सा सस्ती नशों वाला एडवेंचर है? मेरा कोई इरादा नहीं है खवार होने का और अपने 20,000 के सूट का सत्यानाश करने का। हम कोई रिक्शा ही कर लेते हैं। लेकिन निशा कहाँ मानने वाली थी। उस पर तो एडवेंचर का ऐसा भूत सवार हो चुका था कि वो किसी की सुनने को तैयार ही नहीं थी। उसने एनी की एक न सुनी और उसे बाजू से ऐसे ही खींचते हुए करीबी बस स्टॉप की तरफ लेकर चली, जैसे एक कुर्बानी के बकरे को मंडी की तरफ ले जाया जाता है। बस स्टॉप पहले ही लोगों का ऐसा अका दका हजूम से बड़ा हुआ था कि तल धरने की जगह नहीं थी। पसीने की नागवार बू, गाड़ियों के धुएं और सस्ते परफ्यूम की अजीबो गरीब मिक्सचर ने माहौल को और भी घुटन ज़दा बना रखा था। एनी ने नाक पर दुपट्टा रख दिया। उसे लग रहा था जैसे वो किसी गैस चैम्बर में आ गई है। थोड़ी देर में एक इंतहाई खस्ता हाल डब्बों जैसी लोकल बस, जिसके रंग रोगन का कोई अता पता नहीं था, जोरदार कान फाड़ हॉर्न बजाती अपने पीछे काले धुआं का बादल छोड़ती आकर ब्रेकों की चिंगारती आवाज के साथ रुकी। कंडक्टर और दरवाजे पर लटक कर तोते की तरह रटे हुए स्टॉप्स के नाम चला रहा था। बाटी बाटी बाटी, जल्दी करो बाजी, बस निकलने लगी है। निशा ने जल्दी से एनी का हाथ मजबूती से पकड़ा और लोगों के हजूम को चीरती से खींच कर बस के अंदर ले गई। बस के अंदर का मंजर किसी मछली बाजार या सब्जी मंडी से कम नहीं था। स्टेटस तो दूर की बात, खड़े होने की भी जगह नहीं थी। ऐसा लग रहा था जैसे पूरी दुनिया की आबादी उसी में आकर सवार हो गई हो। एनी और निशा ने गिरते पड़ते बस की छत से लटकते एक रॉड को बमुश्किल मजबूती से थाम लिया। एन का मूड पहले ही गर्मी की वजह से शदीद खराब था। ऊपर से बस का ये बेपनाह रश, हब्स और धक्के उसके गुस्से को मजीद भड़का रहे थे। वो मुसलसल बुड़बुड़ा रही थी और निशा को कोस रही थी कि कैसा थर्ड क्लास और गरीबों वाला एडवेंचर है तुम्हारा। निशा की बच्ची, मेरी तो जान निकल जा रही है। मेरा मेकअप पिघल कर मेरे गले तक आ गया है। अगर मेरे कपड़े खराब हुए ना तो मैं तुम्हारी इसी बस के टायरों के नीचे तुम्हें दे दूंगी। निशा खुद भी पछता रही थी लेकिन बज़ाहिर हंसते हुए उसे तसल्ली दे रही थी। अरे यार, थोड़ा तो सब्र करो, एंजॉय करो ना, ये भी तो लाइफ का एक जबरदस्त एक्सपीरियंस है। कल को हम अपनी अमीर दोस्तों को बताएंगे कि हमने गरीब आवाम की तरह
लोकल बस में सफ़र किया था। हमारा स्टेटस अपडेट कितना कूल लगेगा। दोनों आपस में हंसी मजाक कर रही थी और एक दूसरे को छेड़ रही थी कि अचानक अगले स्टॉप से सड़क छाप लड़कों का एक टोला, जो कि बिल्कुल सस्ती फिल्मों के विलन लग रहे थे, शोर मचाता और सीटियां बजाता हुआ बस में सवार हुआ। उनका हुलिया अजीबो गरीब, कटे बिखरे बाल जिन पर सस्ता जल थोपा हुआ था, और उनका लच्छे लुच्चे लफंगों वाला अंदाज ही बता रहा था कि किसी आवारा गिरदी के मूड में है और बस में सिर्फ तफरीह और लड़कियों को छेड़ने के लिए चढ़े हैं। एनी और निशा ने एक इंतहाई हकारत भरी नजर डाली और एजेंटी सी निगाह उन पर डाली और फिर उन्हें ये अक्सर नजरअंदाज कर दिया, जैसे वो वहां मौजूद ही ना हो या दीवार पर चिपकनियां रिंग रही हो। लेकिन वो सड़क छाप मनचले लड़के अपनी हरकतों से बाज आने वाले कहाँ थे? उनमें से एक लड़का जिसने कान में एक बड़ी सी नकली सोने की बाली पहन रखी थी, बाल अजीब से मुर्गे की कलगी वाले स्टाइल में खड़े कर रखे थे, आंखों पर सस्ते रंगीन चश्मे लगा रखे थे और मुंह पर जंगाली करते हुए च्युइंगम चबा रखी थी। वो आहिस्ता आहिस्ता बड़ी चालाकी से लोगों के बीच में घुसते और रेंगते हुए एनी के बिल्कुल करीब आकर खड़ा हो गया। एनी को उसकी गुर्बत, उसके सस्ते परफ्यूम की बू पर शदीद कुफत महसूस हो रही थी। उसे इंतहाई गुस्से से उसे घूरा और फिर एक कदम पीछे हट गई ताकि फासला बरकरार रहे। लेकिन उस जुटाई के मुजस्समे लड़के ने एक इंतहाई घटिया और मायने खेस मुस्कुराहट दी और बज़ाहिर इधर उधर देखने लगा जैसे वो बहुत बड़ा मासूम हो। अचानक सामने से एक मुर्गियों से भरी मोटरसाइकिल वाले को बचाने के लिए बस के ड्राइवर ने, जो कि खुद को माइकल शुमाखर समझ रहा था, एक जोरदार और इंतहाई अचानक ब्रेक लगाई। बस को एक ऐसा शदीद और खौफनाक झटका लगा कि तमाम मुसाफिर एक दूसरे के पत्तों की तरह ऊपर गिरे। इस झटके का भरपूर फायदा उठाते हुए छिछोड़ा लड़का जानबूझकर पूरे जाविये और वजन के साथ एनी के कंधे से टकराया और साथ ही गलीज सी मुस्कुराहट भी पास की। एनी का तो दिमाग ही जैसे सुन हो गया और अगले ही सेकंड में उसके अंदर का सोया हुआ आतिशफशा एकदम लावा बनकर फट पड़ा। उसे अपना तवाज़ुन बरकरार रखा और फिर पूरी कुव्वत और गजबनाक आंखों से पलट कर उस लड़के को देखा। पहले एक सेकंड के लिए उसकी नजरों में कोई तासुर नहीं था, चेहरा बिल्कुल स्पार्ट और भयानक हद तक पुरसुकून था। लड़के ने घबरा कर बज़ाहिर मासूमियत से हाथ खड़े करके कुछ कहना चाहा, सॉरी बाजी, ब्रेक लगी थी। लेकिन एनी के होंठों पर एक इंतहाई खतरनाक, सर्द और तंजिया मुस्कुराहट उभरी और इससे पहले कि वो लड़का, उसकी आवारा दोस्त या बस का कोई और मुसाफिर कुछ समझ पाता या पलक झपक पाता, चटाक की एक ऐसी जोरदार आवाज गूंजी और दिल दहला देने वाली आवाज बस के शोर और इंजन की आवाज को चीरती सुनाई दी कि सबके दिल धक से रह गए। एनी ने अपने दायां हाथ फिजा में पूरी गोलाई के साथ बुलंद किया और अपनी पूरी जिस्मानी ताकत से उस लड़के के गाल पर एक ऐसा शाहकार थप्पड़ सीध किया कि उसके 14 तब नहीं बल्कि 28 तब वाकई रोशन हो गए। बस में एकदम कब्रिस्तान जैसा सुनाटा छा गया। लड़के के गाल पर 5 उंगलियों के निशान किसी 3D टैटू की तरह उभर आए थे। उसके कानों में बकायदा शहनाइयां बजने लगी थी। फिर अगली लम्हे बस में एकदम शदीद हलचल और तूफान मच गया। वो लड़का जो अपने दोस्तों और इतने सारे लोगों के सामने एक नाजुक लड़की से इतनी बुरी तरह से बेइज्जत हो चुका था और थप्पड़ खा चुका था, शदीद देश में आ गया। ऊंची आवाज में गालियां पकने लगा और हंगामा करते शोर मचाने लगा। उसके दोस्त भी अपनी बदमाशी और मर्दानगी दिखाते आस्तीनें चढ़ाते आगे बढ़े। लेकिन एनी कहाँ डरने वाली थी? वो तो किसी बिछड़ी हुई शेरनी और WWE के रेसलर की तरह उनके सामने सीना तान के खड़ी थी। ये शोरगुल और हंगामा सुनकर बस का कंडक्टर और ड्राइवर भी शदीद गुस्से में आ गए कि उनकी गरीबों की सवारी में क्या खानदानी हंगामा खड़ा हो गया। कंडक्टर चिल्लाया, ओए क्या मसला है? यहाँ कोई सैनमा लगा है जो लड़ाइयाँ कर रहे हो? उन्होंने बस साइड पर लगाई और उस लड़के के टोले को गालियां देते और धक्के देते हुए बस से नीचे उतारा और साथ ही एनी और निशा को भी ये कहते हुए अगले दरवाजे से नीचे उतार दिया कि बीबी, तुम लोग जाकर किसी रक्शे में लड़ो, हमारी बस का टाइम टेबल खराब मत करो। निशा बुरी तरह से घबराई, उसके हाथ पांव खौफ से कांप रहे थे और वो दिल ही दिल में आइदर कुर्सी का व्रत कर रही थी। वो एनी का बाजू पकड़े उसे अब मिन्नत बड़े अंदाज में रोते हुए समझाने की कोशिश करी थी, एनी प्लीज,
खुदा के लिए छोड़ो यार, बात को मत बढ़ाओ। ये लड़के बिल्कुल ठीक नहीं रहते। इनके पास कोई चाकू वाकू ना हो, हम चुपचाप रिक्शा लेकर घर चलते हैं। मेरी तो जान निकल रही है। लेकिन एनी उस वक्त पूरी चुड़ैल और काली माता का रूप धारण चुकी थी। उसकी आंखों से बकायदा शोले निकल रहे थे, नतने फुरक रहे थे, और मनीषा की किसी बात या मिन्नत पर कान धरने को कतई तौर पर तैयार नहीं थी। सड़क पर उतरते ही उस गाल पर हाथ रखे लड़के ने एनी की तरफ उंगली उठाकर इंतहाई बदतमीजी और गुस्से से चिल्लाना शुरू कर दिया। पागल लड़की, तेरा दिमाग खराब है क्या? कोई खपती है तू? मैं तुझसे गलती से टकराया था, बस को झटका लगा था और तूने खुद अपनी मोटी मोटी आंखों से देखा, और तूने सबके सामने मुझे थप्पड़ मार दिया। तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझ पर हाथ उठाने की? तुम जानती नहीं है मैं कौन? एनी ने बड़े ही दबंग अंदाज में अपने दुपट्टे को कंधे पर सेट किया, अपनी आस्तीनें ऊपर चढ़ाई और आंखें निकाल कर पूरी सड़क को सर पे उठाते हुए चिल्लाई, हाँ मारा, और अभी तेरा दूसरा गाल जो खाली है ना, उस पर भी एक और मारूंगी। मुंह तोड़ दूंगी मैं तुम्हारा, छिछुंदर और नाले के कीड़े कहीं के। तुम जैसे सड़क छाप घटिया और गिरे हुए गुंडों को मैं बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ, जो कि रश का फायदा उठाते हैं और लड़कियों को हरासा करते हैं। ये झटके और ब्रेक के घटिया और पुराने बहाने ना अपनी दादी को जाकर सुनाना। अगर अब तुमने अपने इस गंदे मुंह से एक लफ्ज भी और बका तो मैं तुम्हारी हड्डियां तोड़कर कुत्तों को डाल दूंगी। लड़का भी अब पूरी तरह से तेज में था। उसकी जूठी मर्दाना अना को सरेआम ठेस पहुंची थी। वो मजीद गालियां बकता, धमकियां देता आगे बढ़ा, तो एनी ने भी अपना महंगा कॉलेज बैग एक तरफ जमीन पर निशा की तरफ फेंका और बकायदा सड़क पर लड़ने के लिए पोजीशन संभाल ली। सड़क पर राहगीरों, मोटरसाइकिल वालों और करीबी दुकानदारों का खासा बड़ा मजमा इकट्ठा होने लगा। लोग गोल गोल दायरा बनाकर मुफ्त का लाइव एक्शन और तमाशा देख रहे थे। कुछ लोग मोबाइल निकाल कर वीडियो बनाने की तैयारी भी कर रहे थे, लेकिन कोई भी आगे बढ़कर बेच बचाव करने या लड़की की मदद करने की जहमत नहीं कर रहा था। मामला तेजी से हार से निकलता जा रहा था और लग रहा था कि अब हाथापाई होकर रहेगी कि अचानक पसे मंजर में एक तेज और कान फाड़ता हुआ पुलिस का सायरन गूंजा। एक चमकती हुई स्याह पुलिस की डबल केबन जी हूटर बजाती और मजमे को चीरती बिल्कुल उनके करीब आकर ब्रेक के चरचराहट के साथ होगी। जीप का अगला दरवाजा रूप से खुला और एक इंतहाई दबदबे वाली वजीहा, दराज कद और तनतने वाली शख्सियत बाहर निकली। उसके कंधे पर लगे स्टार्स और सूरज की रोशनी में चमक रहे थे। यह एसपी जवार मलिक था, जो अपने मामूल के इलाके के राउंड पर था और इलाके में अमनो अमान बरकरार रखने का टास्क मिला हुआ था। उसकी अकाबी तेज और गजबनाक नजरों ने मजमा को चीरते सीधा उस लड़की को देखा, जो बीच सड़क पर खड़ी अपनी आस्तीनें चढ़ाए गुंडागर्दी का मुजाहरा कर रही थी। जवार की आंखों में हैरत, सदमे और फिर शदीद तरीन गुस्से ने फैल गई। ये कोई सड़क छाप लड़की नहीं थी, ये कोई और नहीं बल्कि उसकी अपनी सगी कजन एनी थी, जिसे वो हवेली में उसकी आए दिन की नत नई शरारतों, जुबान दराजियों और बात बात पर भड़कने वाले गुस्से की वजह से प्यार और तन से पटाखा कहता था। क्या हो रहा है ये सब? तुम लोग यहाँ सर्किस का तमाशा क्यों लगा कर खड़े हो? हटो पीछे। जवार की कड़कदार, गरजदार और इंतहाई गसीली आवाज ने पूरे मजमा को यकदम साकित कर दिया। लोग डर कर पीछे हटने लगे। उसकी आमद तक का मामला खासा गंभीरता इख्तियार कर चुका था और लड़ाई अरूज पर थी। एनी गुस्से से बेकाबू होकर उस लड़की को एक और जोरदार थप्पड़ मारने के लिए बाजू लहराकर आगे चटपटी ही थी, लेकिन जवार ने बिजली किसी तेजी से आगे बढ़कर एकदम से उसकी कलाई को हवा में ही इतनी सख्ती और मजबूती से थाम लिया कि उसे एक जोरदार झटका देकर खींच कर अपने पीछे कर दिया। एनी ने किसी हाई वोल्टेज नंगी तार से करंट खाए हुए इंसान की तरह झटके से पलट कर देखा कि किसकी इतनी जुर्रत हुई जो इसका हाथ रोके। सामने जवार को मुकम्मल पुलिस की रोबदार यूनिफॉर्म में, माथे पर गहरे तेवरियां चढ़ाए, आंखों में खून उतारे खड़ा देख एक लम्हे के लिए उसकी सांसें उसके सीने में ही कहीं थम गई। जवार को यूं अचानक अपने सामने खड़ा देख एनी के गुस्से की शिद्दत में और तूफान में वक्ती तौर पर एक सेकंड के लिए कमी आई, लेकिन उसकी खानदानी अना और जिद भी अभी किसी जख्मी सांप की तरह ही भड़का रही थी। जवार ने उसकी कलाई एक झटके से गुस्से से छोड़ दी और इंतहाई गुस्से से उसे घूरते हुए कहा,
اپنے دانت کچکچاتے اور پیستے ہوئے چلایا، تم سمجھتی کیا ہو خود کو؟ کیوں مارا تم نے اسے؟ تم کوئی خاندانی لڑکی ہو یا کوئی گلی محلے کی گنڈی؟ زوار کا بمشکل اپنا بھاری ہاتھ اور اپنے اعصاب پر قابو کیا، اور لفظ کا بس نہیں چل رہا تھا کہ سامنے والے منچلے کا کچھ عمر بنا دے، اس کی ہڈیاں توڑ دے، اور ساتھ ہی اینی کو بھی وہی کوئی ایک سخت سزا دے کہ وہ بیچ سڑک پر پورے خاندان کی عزت کو نیلام کر رہی تھی۔ اینی نے اپنی سرخ ہوتی اور درد کرتی کلائی کو دوسرے ہاتھ سے سہلایا اور ذرا بھی شرمندہ ہوئے بغیر تن کر زوار کی غضبناک آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بوڑھی ڈٹائی سے بولی، اس ڈرے کولا کالے چھچندر نے مجھے کندھے پہ بے جان بوجھ کر ٹچ کیا تھا، میں اس کی جان لے لوں گی، تم میرے معاملے میں بیچ میں مت آؤ۔ ایس پی صاحب، وہ بھی اب طوفان بنی اس لڑکے سے پر جپٹنے لگی تھی جس نے زوار کی وردی اور اس کے کاندھے پر لگے ستارے دیکھ کر اب خوف سے پیچھے ہٹنا شروع کر دیا تھا، اور اس کے ماتھے پر پسینہ آ گیا تھا۔ زوار نے ایک مضبوط آہنی دیوار بن کر اس کا راستہ روکا اور جلا کر انتہائی اونچی اور غسیلی آواز میں بولا، یہ میں کیا سن رہا ہوں یعنی؟ تم گلی کا گنڈا کب سے بن گئی ہو؟ یہ تمہارا حویلی کا ذاتی صحن نہیں ہے جو تم یہاں مار دھاڑ کر رہی ہو اور تماشا لگا رہی ہو۔ دادا جی کی بات پر اور ان کے ڈسپلن کا سن کر اینا کا لمحہ کبر کے لیے جھکا سر پھر سے شدید غرور اور غصت سے اٹھا اور فورا کے انتہائی زہر خند کروے اور سیدھے نشانے پر لگنے والے لہجے میں جواب دیا، جب سے پولیس والوں نے چوڑیاں پہن لی ہے نا اور مجرموں کے لچوں کو سڑک پر کھلی چھوٹ دے دی ہے، تب سے مجھے یہ انصاف کرنے کی نا اور کام کو کرنا پڑ رہا ہے۔ اس کے سیدھے کڑوے اور سیدھا انا پر لگنے والے طرز پر زوار کا دماغ چھٹ سے گما، اس کی مٹھی اتنی زور سے بھینچ گئی کہ ہڈیاں سفید پڑ گئی، اس کے جبڑے سختی سے تن گئے، اس کی آنکھوں میں جیسے خون اتر آیا۔ اس سے پہلے کہ زوار غصے میں کوئی انتہائی قدم اٹھاتا اور اینی کو وہی 2 تھپڑ لگا دیتا، وہ لڑکا بیچاری والی اور مظلومیت کی شکل بنا کر گر گراتا وہ آگے اور زوار کے سامنے ہاتھ جوڑ کر بولا، میں سچ کہہ رہا، خدا کی قسم ایس پی صاحب، جو ہوا غلطی سے ہوا، بس کا اچانک بریک لگا تھا جس سے میرا بیلنس آؤٹ ہوا، میرا کوئی قصور نہیں ہے، لیکن اس پاگل لڑکی نے مجھے سب کے سامنے بغیر پوچھے اتنی زور سے تھپڑ مار دیا اور میری تو پوری عزت مٹی میں مل گئی سر جی۔ زوار نے ایک انتہائی سرد کاٹدار اور جان لیوا نگاہ اس لڑکے پر ڈالی جس سے لڑکے کی رہی سہی جان بھی نکل گئی اور اسے اپنا انجان نظر آنے لگا۔ پھر زوار نے اینی کی طرف مڑ کر انتہائی تلخ اور طنزیہ لہجے میں اس سے کہا، اگر بس کا سفر نہیں کر سکتی تو گھر سے کیوں نکلتی ہے؟ اس نے کہا تمہیں کہ گاڑی چھوڑ کر لوکل بسوں میں غریبوں کی طرح دھکے کھاؤ اور لوگوں سے الجھو؟ یہ سننا تھا کہ اینی کا پارا جو پہلے ہی ہائی تھا وہ سیدھا آسمان کی چھت پھاڑ کر نکل گیا۔ وہ زوار کی بات کو مکمل طور پر نظر انداز کرتے سیدھا اس لڑکے کی طرف پلٹی اور پوری آواز میں چیخی، چھچھندر کی اولاد، ذرا میرے سامنے آ، تجھے تو میں بتاتی ہوں کہ غلطی کیا ہوتی ہے اور تھپڑ کیسے پڑتا ہے۔ وہ پھر سے اس لڑکے کے اس جل لگے مرغے والے بالوں سے پکڑ کر سڑک کی تپتی ہوئی زمین پر سے گھسیٹنا چاہتی تھی، لیکن زوار نے پھر سے بجلی کی سی تیزی سے آگے بڑھ کر اس کا بازو پکڑ کر اسے سختی سے روکا اور پیچھے دھکیلا۔ سٹاپ اٹ، بس کر دو اینی، اپنی حد میں رہو۔ اس کی فضول گوئی پر زوار اب پورے غصے سے چلایا، اس کی آواز میں اتنی سختی، روب اور غصہ تھا کہ اینی واقعی ایک قدم پیچھے ہٹ گئی اور ہجوم میں موجود لوگ بھی ڈر کر مزید پیچھے ہو گئے۔ زوار نے اس لڑکے کی طرف دیکھا جس کی حالت پہلے سے اینی کے تھپڑ اور اب ایس پی کے خوف سے پتلی ہو چکی تھی اور وہ کانپ رہا تھا۔ تم جاؤ یہاں سے اور سن لو کان کھول کر، آئندہ مجھے اس علاقے میں نظر مت آنا ورنہ اتنا اندر کر دوں گا کہ ضمانت کروانے والے بھی کوئی نہیں ملے گا۔ زوار نے ہاتھ کے سخت اشارے سے اسے وہاں سے چلتا کیا۔ لڑکا اپنی جان بچا کر اور خدا کا شکر ادا کر کے اپنے دوستوں کے ساتھ وہاں سے ایسے رفو چکر ہوا جیسے گدھے کے سر سے سم۔ اپنے شکار کو یوں صاف بچ کر اور بغیر ہڈیاں تروائے جاتا دیکھ اینی غصے سے باقاعدہ پاگل اور سیخ پا ہو گئی۔ وہ زوار کے سینے سے زور پر ہاتھ مار کر چلائی، تم نے اسے جانے کیوں دیا؟ اس نے مجھ سے سڑک پر بدتمیزی کی اور تم نے اسے اتنی آرام سے عزت کے ساتھ چھوڑ دیا؟ تم میرے کزن ہو یا اس سڑک چھاپ کے؟ پولیس کی وردی پہنی ہے تو کوئی کام بھی کر لو۔ زوار نے اس کا
ہاتھ جھٹکا، اس کی کلائی کو سختی سے پکڑا اور دانت پیستے ہوئے بولا، خاموشی سے، بغیر ایک لفظ بولے میری جیپ میں بیٹھو اینی، اس سے پہلے کہ میں تمہیں اسی سڑک پر، اسی مجمع کے سامنے ہتھ کڑی لگا کر تھانے لے چلوں اور حوالات میں بند کر دوں۔ تمہارا اور تمہاری اس بےہودہ حرکت کا سارا حساب میں گھر جا کر دادا جان کی عدالت کے سامنے کرتا۔ آج تم بچو گے نہیں۔ اینی نے اسے خونخوار اور کھا جانے والی نظروں سے دیکھا، لیکن زوار کی آنکھوں میں تیرتے خطرناک غصے اور سڑک پر کھڑے تماشیوں کو دیکھ کر وہ مزید کچھ نہ بولی اور اپنے پاؤں زمین پر زور سے پٹکتی غصے میں بڑبڑاتی اور زوار کو کوستی جیپ کی طرف بڑھ گئی۔ نشا جب تک خوف اور صدمے سے بت بنی خاموش کھڑی تھی، اس کی سانس رکی ہوئی تھی۔ وہ بھی دبے قدموں چوروں کی طرح اینی کے پیچھے جیپ کی پچھلی سیٹ پر جا کر دبک کر بیٹھ گئی۔ زوار نے جیپ کا اگلا دروازہ زور سے بند کیا، مجمع کو منتشر ہونے کا اشارہ کیا۔ وہ اس سے ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ کر گاڑی کو ایک زوردار جھٹکے سے سٹارٹ کیا اور حویلی کی طرف دوڑا دی۔ جیپ کے اندر ایک محب گھٹن زدہ اور طوفان سے پہلے والی خاموشی چھائی ہوئی تھی، لیکن یہ خاموشی کسی بہت بڑے خاندانی طوفان اور ایک نہ ختم ہونے والے ڈرامے کا پیش خیمہ تھی، جو حویلی پہنچتے ہی برپا ہونے والا تھا اور جس کی گونج پورے گھر کو ہلا دینے والی تھی۔ جیپ حویلی کے بڑے اور شاہی آہینی دروازے سے کسی طوفان کی طرح اندر داخل ہوئی اور بجری اڑاتی ہوئی بورج پہ آ کر ایک زوردار جھٹکے سے رکی تو حویلی کے ملازمین سہم کر ادھر ادھر ہو گئے، کیونکہ ایس پی زوار ملک کی گاڑی کے ٹائروں کی چرچراہٹ ہی بتا رہی تھی کہ آج حویلی میں کوئی بہت بڑا دھماکہ ہونے والا ہے۔ زوار نے غصے سے جیپ کا دروازہ دھڑام سے بند کیا اور لمبے لمبے ڈگ بڑھتا پچھلے دروازے کی طرف آیا، جہاں اینی منہ پھیلائے کسی بم کی طرح پھٹنے کے لیے تیار بیٹھی تھی۔ زوار نے اس کو بازو پکڑا اور اسے تقریباً گھسیٹتے ہوئے حویلی کے بڑے صحن کی طرف لے چلا، جہاں خاندانی عدالت لگنے والی تھی۔ نشا تو خوف کے مارے گاڑی سے اترنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی، وہ بس دعائیں مانگ رہی تھی کہ آج کسی طرح اینی کی جان بچ جائے۔ حویلی کا صحن کسی مغل دربار کا منظر پیش کر رہا تھا، جہاں دادا جان اپنی مخصوص کرسی پر جلال میں بیٹھے حقہ پی رہے تھے۔ ان کے چہرے کی جھریاں اور سفید مونچھیں ان کے روب میں مزید اضافہ کر رہی تھی۔ زوار نے اینی کو لا کر سیدھا دادا جان کے سامنے کھڑا کر دیا اور خود غصے سے ہانپنے لگا۔ دادا جان نے حقے کی منہ سے نکالی اور اپنی عقابی نگاہوں سے اینی کے بکھرے ہوئے اور زوار کے غضبناک چہرے کو دیکھا۔ کیا طوفان اٹھا لایا ہو زوار؟ حویلی کے دروازے توڑنے کا ارادہ تھا کیا؟ دادا جان کی گرجدار اور کڑکتی ہوئی آواز پورے صحن میں گونجی۔ حویلی کی باقی خواتین، جن میں اینی کی والدہ یعنی کہ زوار کی تائی جان بھی شامل تھی، دوڑی دوڑی باہر آ گئی۔ زوار نے اینی کو ایک قاتلانہ نگاہ سے دیکھا اور دانت پیستے ہوئے بولا، دادا جان، اس محترمہ سے پوچھے کہ آج بیچ سڑک پر کیا گل کھلا رہی تھی۔ کالج پڑھنے جاتی ہیں یہ سڑکوں پر غنڈہ گردی کرنے کے لیے؟ ٹریننگ لینے آج انہوں نے بڑی محفل پر ایک لڑکے کو تھپڑ مار کر پورے خاندان کی عزت کا تماشا بنا دیا ہے۔ اگر میں وہاں نہ پہنچتا تو پتہ نہیں یہ وہاں کیا حشر برپا کرتی۔ زوار کی بات سن کر دادا جان کی آنکھیں حیرت اور غصے سے پھیل گئی۔ انہوں نے اینی کی طرف دیکھا، جو شاید ذرا بھی شرمندہ نہیں تھی، بلکہ اس کی آنکھوں میں ابھی بھی وہی سڑک والی چنگاڑیاں اڑ رہی تھی۔ اینی کی والدہ نے آگے بڑھ کر اینی کا کندھا ہلایا اور گھبراہٹ سے بولی، اللہ میری بچی، تو نے یہ کیا غضب کر دیا؟ بیچ سڑک پر لڑکوں سے الجھتی پھر رہی ہے، تجھے اپنی عزت کا خیال نہیں؟ اینی نے اپنی ماں کا ہاتھ جھٹکا اور تنگ کر بولی، ماما آپ کو بری بات پتہ نہیں ہے، اس ڈریکولا کالے چھچندر نے بس میں مجھے چھو کر ٹچ کیا تھا تو کیا میں اس کی آرتی اتارتی؟ میں نے تو صرف ایک تھپڑ مارا تھا۔ زوار بیچ میں آ گیا، ورنہ میں اس کی ہڈیاں توڑ کر اس کے ہاتھ میں دے دیتی۔ اینی کی اس بے باک اور ڈٹھائی بڑی بات پر دادا جان کا پارا مزید ہائی ہو گیا۔ انہوں نے اپنا ڈنڈا زمین پر زور سے مارا اور چلائے، خاموش ہو جاؤ لڑکی، تمہاری زبان روز بروز لمبی ہوتی جا رہی ہے۔ خاندان کی بیٹیاں سڑکوں پر یوں ہاتھ نہیں اٹھاتی۔ تمہاری اسی غصے اور بدتمیزی کی وجہ سے میں نے 2 دن پہلے زوار کو تم سے نکاح کا کہا تھا، لیکن اس نے انکار کر دیا تھا کہ وہ تم جیسی بد تہذیب لڑکی سے شادی نہیں کر سکتا۔ لیکن اب پانی سر سے گزر چکا ہے، تم جیسی ضدی لڑکی کو لگام ڈالنے کے لیے کوئی سخت ہاتھ ہی چاہیے۔ دادا جان کی اس بات پر اینی کا دل دھک سے رہ گیا۔ 2 دن پہلے زوار نے اسے شادی کرنے سے انکار کیا تھا،
یہ بات اس کی انا پر کے لیے کسی تیز دھار خنجر سے کم نہیں تھی۔ اسے فوراً مڑ کر سوار کو دیکھا، جس کے چہرے پر ایک سرد اور پرسرار سے تاثرات تھے۔ اس سے پہلے کہ اینی کچھ بولتی، زوار یکدم آگے بڑھا اور اس کی آنکھوں میں ایک عجیب سے ضد اور طوفان امڑ آیا۔ اسے دادا جان کی طرف دیکھا اور ایک ایسا فیصلہ سنایا جس نے ذہن میں موجود ہر شخص کے قدموں تلے سے زمین کھینچ ڈالی۔ دادا جان، میں اینی سے نکاح کرنے کے لیے تیار ہوں، اور نکاح بھی آج اور ابھی اسی وقت ہوگا۔ میں خود اس پٹاخے کو لگام ڈالوں گا اور اسے بتاؤں گا کہ چوڑیاں کس نے پہنی ہے، پولیس والوں نے یا مجرموں نے۔ زوال کا یہ اچانک اور دھماکہ خیز فیصلہ سن کر اینی کے تو جیسے طوطے اڑ گئے۔ وہ جلی پیر کی بلی کی طرح اچھل پڑی اور زور سے چلائی، کیا دماغ خراب ہو گیا تمہارا زوال؟ میں تم جیسے کھڑوس، مغرور اور ظالم پولیس والے سے کبھی شادی نہیں کروں گی۔ تم نے 2 دن پہلے مجھ سے شادی سے انکار کر کے میری توہین کی تھی، اور اب تم مجھ پر احسان کر رہے ہو؟ میں دادا جان کے سامنے کہتی ہوں کہ مجھے یہ نکاح بالکل قبول نہیں۔ لیکن دادا جان نے اپنا حتمی فیصلہ سنا دیا تھا۔ انہوں نے اینی کی ایک نہ سنی اور حویلی کے ملازمین کو فوراً مولوی صاحب کو بلانے اور نکاح کی تیاریاں شروع کرنے کا حکم دیا۔ اینی روتی دھوتی، پیر پتکتی، پورے گھر کو سر پہ اٹھاتی اپنے کمرے کی طرف آ گئی۔ اس کی والدہ اور نشا بھی اسے منانے اور سمجھانے کے لیے اس کے پیچھے دوڑی۔ کمرے میں پہنچ کر اینی نے چیزیں اٹھا کر پھینکنا شروع کر دی۔ وہ کسی زخمی ناگن کی طرح پھنکار رہی تھی۔ میں زوار کا خون پی جاؤں گی، اس کی زندگی عذاب بنا دوں گی۔ اس نے مجھ سے زبردستی شادی کرنے کی جرت کیسے کی؟ اس کی والدہ نے اسے پکڑ کر بیڈ پر بٹھایا اور غصے سے ڈانٹتے ہوئے بولی، اینی، ہوش کے ناخن لو۔ زوار جیسا ہیرے جیسا لڑکا تمہیں پورے پنجاب میں نہیں ملے گا، اور جو تم نے آج سڑک پر حرکت کی ہے اس کے بعد تو تمہارا گھر سے نکلنا بند ہو جانا چاہیے تھا۔ شکر کرو کہ زوار نے تمہاری ذمہ داری لی ہے۔ نشا جو اب تک ڈری سہمی کھڑی تھی، اس نے بھی ہمت کر کے اپنا مزاحیہ تبصرہ پیش کیا، یار اینی، اب تو بات پکی ہو گئی ہے، اب گلے پر ڈول تو بجانا ہی پڑے گا نا۔ ویسے بھی ایس پی صاحب کو اتنے برے بھی نہیں ہے، بس تھوڑا غصے والے ہیں، اور تم دونوں کی جوڑی بھی بالکل ٹام اینڈ جیری لگے گی۔ اینی نے نشا کی طرف ایک ایسی قاتلانہ نگاہ ڈالی کہ وہ فوراً منہ پر ہاتھ رکھ کے خاموش ہو گئی۔ لیکن اینی کا دماغ کچھ اور ہی خرافات سوچ رہا تھا۔ اس نے اپنے آنسو صاف کیے اور ایک خطرناک ارادہ لے کر اچانک کمرے سے باہر نکلی اور سیدھی زوار کے کمرے کی طرف چل پڑی۔ نکاح میں بھی کچھ گھنٹے باقی تھے اور زوار اپنے کمرے میں کھڑا شیشے کے سامنے اپنی وردی اتار کر سادہ کپڑے پہن رہا تھا، جب اینی نے بغیر دروازہ کھٹکھٹائے کسی طوفان کی طرح اندر انٹری ماری۔ زوار نے مڑ کر اسے دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں کاجل پھیلا ہوا تھا اور چہرے پر شدید غصہ تھا۔ اینی سیدھی زوار کے سامنے جا کر کھڑی اور اپنی انگلی اس کے چہرے کے ساتھ طرف کر اٹھا کر ایک انتہائی دھمکی امیز زہریلے لہجے میں بولی، کان کھول کر سن لو ایس پی زوار والی، اگر تم نے یہ نکاح نہ روکا اور دادا جان کے سامنے جا کر انکار نہ کیا تو میں تمہارا وہ جینا حرام کروں گی کہ تم ساری زندگی خون کے آنسو رو گئے۔ تم مجھے جانتے نہیں ہو، میں تمہاری ناک میں دم کر دوں گی۔ زوار نے اس کی اس بچکانہ اور کھوکھلی دھمکی پر ایک انتہائی طنزیہ اور زہر خن مسکان اپنے ہونٹوں پر سجائی۔ اس نے ایک قدم آگے بڑھا کر اینی کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور ایک سرد اور چیلنجنگ لہجے میں بولا، اگر تم میں اتنی ہمت اور دم ہے تو جاؤ، تم خود جا کر اس نکاح کو روک کر دکھاؤ۔ تم نے مجھے چیلنج کیا نا اینی، تو اب میری ہمت اور میرا پاگل پن تم آج رات دیکھنا، جب میں صرف نکاح میں نہیں بلکہ تمہارا رخصتی بھی آج ہی کرواؤں گا، اور تمہیں تمہارے ایک ایک لفظ اور آج سڑک پہ کی گئی تمہاری بدتمیزی کا ایسا سبق سکھاؤں گا کہ تم اپنی ساری عمر یاد رکھو گی۔ یہ میرا تم سے وعدہ ہے۔ زوار کی اس بات نے اینی کی انا کو مزید بھڑکا دیا۔ اسے زوار کا چیلنج قبول کرتے بغیر کچھ سوچے سمجھے اور تیش کے عالم میں ہاں کر دی، ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، کرو آج ہی رخصتی، میں اب بھی دیکھتی ہوں تم میرا کیا بگاڑ لیتے ہو۔ یہ کہہ کر پاؤں پٹکتے ہوئے کمرے سے باہر نکل گئی اور سیدھی دادا جان کے پاس پہنچ کر اعلان کر دیا کہ اگر نکاح آج ہو رہا ہے تو رخصتی بھی آج ہی ہوگی۔ اینی کے اس اچانک اور دھماکہ خیز اعلان پر پورے گھر کو جیسے کرنٹ لگ گیا۔ سب کے منہ کھلے کے کھلے رہ گئے کہ یہ پٹاخہ مان کیسے گیا اور رخصتی کے لیے بھی تیار ہو گیا۔ شوق تو زوار کو بھی لگا،
जब उसे पता चला कि एनी रुकसी के लिए मान गई है। वो जानता था कि उस लड़की की शैतानी और खपती दिमाग में ज़रूर कोई ना कोई बहुत बड़ी खिचड़ी पक रही है और वो आज रात कोई बहुत बड़ा हंगामा करने वाली है। लेकिन वो भी चुप रहा क्योंकि उसने भी एनी का गुरूर तोड़ने की कसम खा रखी थी। शाम होते ही हवेली का माहौल बिल्कुल बदल गया। अचानक और सादगी से निकाह की तकरीब मुनक्किद हुई। एनी को एक खूबसूरत सुर्ख और सुनहरी अरूसी जोड़े में तैयार किया गया था। वो दुल्हन बनी हुई वाकई कयामत प्यारी थी, लेकिन उसके चेहरे पर दुल्हनों वाली शर्मो हया के बजाय एक जंगजू वाला तासुर था, जैसे वो किसी मैदानी जंग में जा रही हो। मौलवी साहब ने जब उससे पूछा कि क्या उसे जवार मलिक के साथ निकाह कबूल है, तो उसने जवार की तरफ एक घूरती हुई नजर डाली और दान किचकिचाते हुए 3 बार कबूल है कह दिया। जवार ने भी इंतहाई संजीदगी और सिरदमहरी के साथ निकाह के कागजात पर दस्तखत कर दिए। निकाह के फौरन बाद हवेली की रवायात के मुताबिक और एनी की अपनी मांग के मुताबिक रुखसती का वक्त आ गया। सबकी आंखों में आंसू थे, सिवाय एनी की, जो दिल ही दिल में जवार से बदला लेने की प्लानिंग कर रही थी। वो सबकी दुआओं के साए में रुखसत होकर हवेली के ही दूसरे हिस्से में मौजूद जवार के कमरे में आ गई, जिसे फूलों और मोमबत्तियों से एक नई नवेली दुल्हन के लिए इंतहाई खूबसूरती से सजाया गया था। कमरे में गुलाब की भीनी भीनी खुशबू फैली हुई थी और बिस्तर को सुरख गुलाब की पत्तियों से सेज की शक्ल में तैयार किया गया था। एनी जैसे ही कमरे में दाखिल हुई, दरवाजा बंद हुआ। उसका सारा गुस्सा, जो पिछले कुछ घंटों से कंट्रोल की हुई थी, एकदम लावे की तरह फट पड़ा। उसे चारों तरफ देखा और एक शैतानी मुस्कुराहट उसके होंठों पर उभरी। उसे सबसे पहले तो अपने माथे का झूमर और भारी ज्वेलरी नोच कर ड्रेसिंग टेबल पर दे मारी। फिर उसने कमरे की तबाही का आगाज किया। वो सीधी बिस्तर की तरफ गई और पूरी सेज को अपने हाथों से उलट पुलट करके रख दिया। सुरख गुलाबों की पत्तियों को हवा में उड़ा दिया, तकियों को उठाकर जमीन पर फेंक दिया, बिस्तर की खूबसूरत चादर को खींचकर उधेड़ दिया और मोमबत्तियों को बुझाकर उनकी डेकोरेशन का सत्यानाश कर दिया। वो किसी जंगली बिल्ली की तरह पूरे कमरे में घूम रही थी और जो चीज़ उसके हाथ आ रही थी उसे बिगाड़ रही थी। उसने ड्रेसिंग टेबल पर पड़ी जवार की महंगी परफ्यूम्स की बोतलें गिरा दी और अलमारी के दरवाजे खोलकर उसके कपड़े बाहर निकालकर जमीन पर फेंक दिए। चंद ही मिनटों में वो इंतहाई रोमानवी और खूबसूरत कमरा किसी कबाड़ खाने या तूफान ज़दा इलाके का मंजर पेश करने लगा। एनी अपनी इस कारनामे पर इंतहाई मुतमईन होकर तबाहशुदा बिस्तर के बीचों बीच एक मलका की तरह बैठ गई और मुंह पर बकायदा अंगाड़े उगलने लगी कि अब जवार को आएगा मजा, जब वो अपनी ये बर्बाद सेज देखेगा। कुछ देर बाद जवार जो बाहर मेहमानों से फारिग होकर अपनी नई नवेली और जिद्दी दुल्हन के पास आ रहा था, उसे कमरे का दरवाजा खोला और अंदर कदम रखा। लेकिन अंदर का मंजर देखकर वो एक पल को वही दहलीज पर ही थम गया। वो बर्फ की तरह जम गया। उसकी आंखें हैरत और सदमे से फैल गई। उसे एक लम्हे के लिए समझ ही ना आया कि वो अपने ही कमरे में आ रहा है या गलती से हवेली के किसी गोदाम या कबार खाने में आ गया। पूरा कमरा ऐसा बिखरा हुआ था जैसे यहाँ कोई जलजला आया हो, और जलजले के बीचों बीच बिस्तर के खंडरात और एनी अपने भारी सुर्ख लहंगा फैलाए एक चुड़ैल नुमा दुल्हन बनी बैठी थी और इंतहाई डिटाई और शैतानियत से मुस्कुरा रही थी। एनी ने जवार के हैरान परेशान चेहरे को देखा और इंतहाई चुपते हुए तंजिया लहजे में पड़ी, अरे ओ एसपी साहब, क्या देख रहे हो दरवाजे पर खड़े खड़े? ये बिखरा हुआ कमरा, ये बर्बाद हुई सेज, कैसी लगी मेरी डेकोरेशन? मैंने तो पहले ही कहा था कि मुझसे पंगा मत लो। जैसे मैंने तुम्हारे इस गुरूर बड़े और सजे सजाए कमरे को आज बिखेर कर और तहस नहस कर रख दिया ना, बिल्कुल इसी तरह एक दिन मैं तुम्हारी इस जिंदगी और तुम्हारी इस झूठी अना को भी बिखेर कर खाक में मिला दूंगी। तुमने मुझसे जबरदस्ती शादी करके अपनी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती की है जवार मलिक। यानी कि ये जहरीली और ललकारती हुई बातें सुनकर जवार का इब्तदाई सदमा एकदम शदीद और खतरनाक गुस्से में बदल गया। उसने कमरे का दरवाजा पीछे से एक जोरदार आवाज के साथ लॉक किया। उसकी आंखों में एक ऐसा सर्द और दीनिंदा सिर्फ तासुर उभरा जिसने एनी के अंदर एक लम्हे के लिए खौफ की सर्द लहर दौड़ा दी। दोनों के बीच अब एक ऐसी शदीद तू तू मैं और लफ्जी जंग शुरू होने वाली थी, जिसमें एक तरफ एनी की बेकाबू जिद थी और दूसरी तरफ जवार की मर्दाना अना और उसका खतरनाक जुनून, जो वह पूरी तरह बेदार हो चुका था
اور وہ اس तबाह शुदा कमरे में अपनी इस जंगली दुल्हन को वो सबक सिखाने के लिए बिल्कुल तैयार था जिसका उसने वादा किया था, और जो एनी के फरिश्तों ने भी नहीं सोचा होगा। जवार ने कमरे का दरवाजा पीछे से एक इंतहाई जोरदार और दिल दहला देने वाली आवाज के साथ लॉक किया और चाबी निकालकर अपनी जेब में डाली। उसकी आंखों में एक ऐसा सर्द, भयानक और दरिंदा सिफ्तासुर उभरा जिसने एनी के अंदर एक लम्हे के लिए खौफ की सर्द लहर दौड़ा दी। दोनों के बीच अब एक ऐसी शदीद तू मैं और लफ्ती जंग शुरू होने वाली थी जिसमें एक तरफ एनी की बेकाबू जिद और अना थी, तो दूसरी तरफ जवार की मर्दाना अना और ख़ानदानी रोब। जवार ने उस बिखरे हुए कमरे को एक गहरी और गज़बनाक नज़र से देखा, जहाँ उसकी महंगी तरीन फ्रांसी परफ्यूम्स की बोतलें ज़मीन पर ऊंधे मुंह पड़ी रो रही थी और उनका कीमती इत्र पूरे कमरे के कालीन में जज्ब होकर एक अजीब सी तेज बू पैदा कर रहा था। बेड की रेशमी चादर का वो हशर था जैसे वहां कोई तीसरी आलमी जंग लड़ी हो। सुर्ख गुलाब के पत्ते हैं जो कभी मोहब्बत की अलामत बनकर स्टेज पर सजाई गई थी, जमीन पर किसी लाश की तरह बिखरी पड़ी थी, और तकिया कमरे के चारों कोनों में उड़कर जा चुके थे। सवार ने एक इंतहाई गहरी सांस ली और अपने उबलते हुए गुस्से और फट पड़ने वाली आती फिशा को मुश्किल काबू करने की नाकाम कोशिश की और इंतहाई सर्द बर्फीले खतरनाक तेवर लिए बोला, बेहतर होगा कि ये कमरा 2 मिनट से पहले वापस अपनी असली हालत में आ जाए और तुम अपना इन मुबारक हाथों से इस गंद को साफ करो, वरना कसम खाता हूँ नहीं, आज रात तुम्हें ये चूड़ियां भी पहनाऊंगा और पूरी शिद्दत मुझसे और बगैर किसी लिहाज के अपना हक भी लूंगा। जवार की इस खुली और बेबाक धमकी और उसके सर तरीन लहजे ने एनी के जिस्म में सनसनी और रोंगटे खड़े कर दिए। उसकी वो सारी शेरनी वाली हिम्मत और सड़क छाप गुंडागर्दी जो वो पूरे घर और सड़कों पर दिखाती फिर रही थी, जवार की उन गहरी और गजबनाक आंखों के सामने रेत की दीवार की तरह बैठने लगी। लेकिन उसकी अना और उसका गुरूर अभी भी उसे इतनी आसानी से हार मानने और हथियार डालने की इजाजत नहीं देता था। उसने अपने 20 किलो का भारी सुर्ख और सुनहरी लिंगा दोनों हाथों से संभाला और अपनी बड़ी बड़ी आंखें दिखाते इंतहाई डिठाई और बेशर्मी से बोली, अगर मैं तुम्हारे हाथ आई तो ना, तुम क्या समझते हो तुमसे डर जाऊंगी? तुम जैसे पुलिस वालों को तो मैं जूते की नोक पर रखती। इतना कहते उसने ड्रेसिंग की तरफ एक अंधा धुन दौड़ लगा दी और अपनी दास्तान में ये समझ रही थी कि वो अपनी उस भारी भरकम लहंगे और जेवरात के बोझ के साथ इस फर्तीले और ट्रेंड पुलिस वाले से बचकर बाहर निकलेगी और खुद को ड्रेसिंग रूम में लॉक कर लेगी। लेकिन वो ये बुनियादी बात भूल गई थी कि जोहार रोजाना सुबह 10 किलोमीटर की दौड़ लगाता था और मुजरिमों को पकड़ने में उसका कोई सानी नहीं था। जबान ने महज 2 लंबे और फैसलाकुन कदम उठाए और इससे पहले कि एनी ड्रेसिंग रूम के लकड़ी के दरवाजे के हैंडल तक अपना हाथ पहुंचा पाती, जवार ने उसकी पतली कमर से मजबूती से दबोच लिया और अपनी तरफ इतनी जोर और झटके से खींचा कि वो सीधी आकर उसके चौड़े और फौलादी सीने के किसी पत्थर की तरह टकराई। एनी की सांस एक लम्हे को थम उसकी हालत में ही रुक गई और उसका दिल इतनी जोर से धड़का कि उसे लगा कि उसकी पसलियां तोड़कर बाहर आ जाएगा। जवार ने अपनी फौलादी बाजुओं के मजबूत तरीन हिसार में कैद कर लिया और उसके कान के बिल्कुल करीब झुककर इंतहाई गंभीर, तंजिया और मशहूर कर लहजे में सरगोशी करते बोला, पकड़ तो लिए है और आज की पूरी रात तुम्हारे पास खुद को मेरी इस कैद से छुड़ा कर दिखाना, मेरी जंगली और जिद्दी बिल्ली। एनी ने पूरी ताकत से हाथ मारने शुरू कर दिए, उसे जवार के सीने पर मुक्के मरसाए, उसे धक्के दिए और उसके बूट पर अपने पाँव मारे, लेकिन जवार अपनी जगह से 1 इंच भी ना हिला और एक फातिहाना मुस्कुराहट के साथ उनकी इन तमाम बचकाना हरकतों को बर्दाश्त करता रहा। उसे एनी की दोनों नाजुक कुलाइयों को अपनी एक ही मजबूत हाथ में इस तरह जकड़ लिया कि वो हिलने के काबिल भी नहीं थी और फिर अपने दूसरे हाथ से अपनी शेरवानी के जेब से वो खूबसूरत सुर्ख रंग की कांच की चूड़ियां निकाली जो वो खास तौर पर उस पागल और मुंहफट लड़की के लिए बाजार से खरीद कर लाया था। यानी कि आंखें में पहली बार एक हकीकी घबराहट और खौफ के साए आए जब जबार ने जबरदस्ती लेकिन एक अजीब सी छुपी हुई एहतियात के साथ वो कांच की चूड़ियां उसकी वजाहमत करती कलाइयों में एक एक करके पहनाना शुरू की।
کانچ کی چوڑیوں کی وہ میٹھی اور دل فریب کھنک پورے کمرے کی محیط خاموشی میں ایک عجیب سا جادو اور سحر جگا رہی تھی۔ زوار اسے اس طرح اپنے مضبوط حصار میں لیے اس کی مزاحمت کو نظر انداز کرتے بستر کی طرف لائے اور اسے قدرے نرمی سے اس بکھرے ہوئے اور تہس تہس کیے گئے بستر پر گرا دیا۔ اینی نے پھر سے اٹھنے اور بھاگنے کی بھرپور کوشش کی، لیکن زوار نے اس کے اوپر جھک کر اس کا راستہ مکمل طور پر اور ہر طرف سے مسدود کر دیا، یہاں تک کہ دونوں کے درمیان ایک طویل اور انتہائی مزاحیہ نوک جھوک شروع ہوئی، جس میں اینی اب اسے مسلسل دھمکیاں دیتی رہی کہ وہ صبح ہوتے ہی دادا جان کو سب کچھ بتا دے گی اور پورے گھر میں شور مچا دے گی کہ ایس پی زمان نے اس پر ظلم کیا ہے۔ لیکن زوار کا پاگل پن اور اس کا جنون اپنے عروج پر پہنچ چکا تھا، اور اس نے اس رات اینی کی تمام دھمکیوں کو ہوا میں اڑاتے اسے اپنا ہر جائز حق لے لیا تھا۔ اس کا انداز شروع میں قدرے ظالمانہ اور غصے والا تھا، کیونکہ اس کی انا توڑنا چاہتا تھا، لیکن جیسے ہی رات بیتی اور اسے اپنی باہوں میں موجود اس لڑکی کی اصلی نزاکت اور اس کی چھپی ہوئی معصومیت کا احساس ہوا، اس کی ساری شدتیں اور سارا غصہ خود بخود موم کی طرح پگھل کر آ گیا، اور اس نے انتہائی نرم محبت اور دیوانگی سے اینی کو اپنی روح اور اپنے وجود میں اتار دیا۔ وہ جان گیا تھا کہ یہ لڑکی صرف زبان کی تیز ہے اور اس نے اپنے گرد ایک خول چڑھا رکھا ہے، لیکن اندر سے یہ کسی کانچ کی چوڑی سے بھی زیادہ نازک، شفاف اور ٹوٹ جانے والی ہے۔ اگلی صبح جب کھڑکی کے پردوں سے چھن کر دھوپ کی سنہری کرنیں کمرے میں داخل ہوئی اور اینی کے چہرے پر پڑی تو منظر بالکل بدلا ہوا تھا۔ وہ حیران کن تھا۔ اینی جو رات پر زوار سے لڑتی اور اسے کوستی رہی تھی، اب خود کو اس کی مضبوط اور آہینی گرفت سے چھڑانے کی ایک ناکام اور کمزور سی کوشش کر رہی تھی۔ زوار نے اسے اپنے گلے سے لگائے ہوئے یوں بیچ رکھا تھا جیسے وہ اس کی سب سے قیمتی جاگی ہو، اگر اس نے گرفت ڈھیلی کی تو اڑ جائے گی۔ اینی کی بڑی بڑی آنکھیں مسلسل رونے کی وجہ سے سوجی ہوئی تھی، اور اس کی ناک سرخ ہو رہی تھی اور وہ مسلسل سو سو کر رہی تھی۔ اسے اس کے بال بکھرے ہوئے تھے۔ آپ بہت برے ہیں اور انتہائی ظالم انسان ہے، مجھے اتنا رولایا اور مجھے رات پر اتنا تنگ کیا۔ وہ روحان سی آواز میں بچوں کی طرح ناک سکیڑتے شکایت کر رہی تھی، اور زوار نے نیند سے بوجھل اور خمار آلود آنکھیں کھولی اور اپنے سینے پر پڑی اس حسین آفت کو دیکھا، اور اس کی اس معصوم سی اور پیاری سی شکایت پر زوار کے ہونٹوں پر ایک انتہائی دلکش اور شرارتی مسکراہٹ ابھر آئی۔ اسے مزید چھیڑتے ہوئے اور اس کے بالوں میں انگلیاں پھیرتے ہوئے بولا، چلو اتنا تو فرق آیا، میری کل رات کی ساری محنت رنگ لائی کہ تم سے سیدھا آپ پر آ گئی، ورنہ کل تک تو تم مجھے سڑک چھاپ گونڈوں کی طرح ٹریٹ کر رہی تھی۔ اینی نے شدید غصے اور اپنی دانت کھچکھچائے اور اسے سینے پر ایک زوردار مکہ مارتے ہوئے منہ بنا کر بولی، میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گی، آپ نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے اور میری مرضی کے خلاف مجھ پر روب جمایا ہے۔ زوار نے ایک زوردار اور گھوجتا ہوا کہکا لگایا جو اس کے سینے سے نکلا، اور اس کی ناک کو 2 انگلیوں سے کھینچتے ہوئے بولا، تمہیں لگتا ہے کہ میں تم سے معافی مانگوں گا؟ مطلب اب میں روز تم سے اپنا قانونی اور شرعی حق لوں گا، تو کیا روز صبح اٹھ کر تم سے ہاتھ جوڑ کر معافی مانگوں گا؟ یہ تو کوئی انصاف نہیں ہوا نا، اور نہ ہی یہ میرے اصولوں میں شامل ہے۔ اینی کی آنکھیں انتہائی بے باک اور کھلی بات سن کر حیرت اور شرم سے پھٹی کی پھٹی رہ گئی، اور وہ اپنا سرخ ہوتا ہوا منہ مزید پھلا کر بولی، ربش، آپ کتنے بے شرم و گھٹیا انسان ہیں۔ میرے ساتھ آئندہ گندی باتیں اور گندے کام نہیں کریں، مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی اور نہ ہی آپ کی شکل دیکھنی ہے۔ زوار نے اس کے پھولے ہوئے اور ٹماٹر کی طرح سرخ ہوتے ہوئے گالوں کو دیکھا تو اس سے اپنی محبت اور شرارت پر قابو نہ رہا، اس نے اچانک جھک کر اینی کے نرم گال پر ہلکا سا کاٹ دیا۔ اینی نے ایک دم تکلیف اور حیرت سے سسک کر اپنا گال پکڑا اور اسے خونی نگاہوں سے گھورنے لگی۔ زوار ہنستے ہوئے اس کی طرف اس کی اس حالت کا مزہ لیتے بولا، اللہ معافی لڑکی، تمہاری یہ لمبی زبان آج بھی کینچی کی طرح ٹک ٹک چل رہی ہے۔ رات والے اتنے بڑے واقعے اور میری اتنی قربت کے بعد بھی مجال ہے کہ تم ذرا سا شرما جاؤ یا کوئی نئی نویلی دلہنوں والی حیا کا مظاہرہ ہی کرو۔ اینی نے اپنا سر جھٹکا اور بڑی ڈٹائی اور بے شرمی سے اس کی آنکھوں میں جھانکتے بولی، کیوں شرماؤں میں؟ ریلی؟ تم نے کیوں شرمانا؟ شرماتی تو وہ خاندانی اور شریف لڑکے ہیں جنہیں تمیز ہوتی ہے، اور تم تو گلی کی گنڈی ہو۔
जो सड़कों पर लड़कों को थप्पड़ मारती फिरती है। जवार ने उसे उसकी कल वाली सड़क छाप हरकत याद दिलाते उंधाई गहरा तंज मारा। इस बात पर एनी का पारा पहले ही खराब था, फिर से हाई हो गया। उसके आओ देखा बताओ, सीधा अपने कांच की चूड़ियों वाले दोनों हाथ बढ़ाकर जवार के घने और नरम बालों को मजबूती से पकड़ लिया और उन्हें बुरी तरह से नोच कर उसका सारा सजा सवरा हेयर स्टाइल खराब कर दिया। जवार जो उससे बदले और शदीद गुस्से की आग में जलकर शादी करने आया था, उसकी इन बच्चों जैसी और मासूमाना हरकतों पर दिल खोल कर हंसा। उसकी ये बेसाख्ता हंसी पूरे गमले में गूंज रही थी। वो वाकई एक तबाही थी, एक चलता फिरता और ना थमने वाला तूफान थी, जिसे जवार ने अपनी जिंदगी में हमेशा के लिए शामिल कर लिया था। एक बार फिर जवार ने अचानक उसे कलाई से खींच कर बिस्तर पर गिरा लिया और उसे उसके ऊपर आ गया। एनी ने उसे खाली और हैरान नजरों से देखा, लेकिन इस बार उसके गाल शर्म और हया से तप कर मजीद सुर्ख हो चुके थे और उसकी धड़कनें बेतरतीब हुई थी। इजाजत है। जवार ने उसकी कांच की चूड़ियों वाले दोनों हाथ इंतहाई नरमी और मोहब्बत और अकीदत से थामे उन्हें अपने गर्म लबों से लगाते एक अजीब सी खुमार आलूद दीवानी आवाज में पूछा। एनी ने नजरें चुराते हुए और इतराते हुए नखरे से जवाब दिया, रात को तो मेरी कोई इजाजत नहीं ली और पूरी बदमाशी और जबरदस्ती की, अब सुबह सुबह इतने शरीफ और मासूम बनकर इजाजत मांग रहा है। जहर ने मुस्कुराते उसकी झुकी हुई आंखों में देखा, फिर दीवानगी से बोला, रात को मेरा हक था, मेरा खानदानी गुस्सा था, अब सुबह तुम्हारा हक है, जो तुम कहोगी वैसा ही होगा। ये कहते उसने फिर से झुककर उसके दूसरे गाल पर भी शरारतन से काट लिया था। एनी एक बार फिर से सिसक उठी और उसकी चौड़ी छाती पर जोर से हाथ मारते हुए धमकी दी, अगर आपने मुझे दोबारा काटा तो याद रखें मैं भी काटूंगी और बहुत जोर से काटूंगी कि आपको दिन में तारे नजर आ जाएंगे। उसकी इस खोखली और प्यारी सी धमकी पर जवार मुकम्मल तौर पर उसके वजूद के शहर में डूबता चला गया। उसकी रूह में यूं शामिल हो गया जैसे वो हमेशा से उसी के लिए बनी थी। रात का सारा खानदानी गुस्सा और अना मोहब्बत की इंतहाई खूबसूरत और अनोखे रिश्ते में बदल चुकी थी। अगले दिन वलीमे की तकरीब का एक इंतहाई शानदार, शाहाना और लाजवाब एहतमाम किया गया था। हवेली के वसीओ रीस और सर्व सब्ज लॉन में इंतहाई महंगे और खूबसूरत शामियाने लगाए गए थे, जिन्हें हजारों कमकमों और ताज़ा फूलों से सजाया गया था। पूरे शहर के मुअज़्ज़िज़ीन, पुलिस के आला अफसरान और रिश्तेदारों को मदऊ किया गया था। एनी ने एक इंतहाई खूबसूरत और होशरुबा कीमती सिल्वर और गहरे नीले रंग का मैक्सी ड्रेस पहन रखा था, जिस पर हीरे और मोतियों का इंतहाई नफीस काम था और जिसका वजन कम से कम 30 किलो था। उस लिबास में वो किसी आसमान से उतरी हुई परी या हूर से कम नहीं लग रही थी। जबकि जवार ने गहरे नीले रंग का अतालवी कट का 3 पीस सूट पहना हुआ था, जिसमें इसकी कसरती और पुलिस वाली शख्सियत मजीद उभर कर सामने आ रही थी और वो किसी बॉलीवुड हीरो की तरह लग रहा था। दोनों स्टेज पर बैठे हुए थे और पूरे खानदान और मेहमानों की तवज्जो का वाहिद मरकज बने हुए थे। खानदान की औरतें जो कल तक उसके गुस्से की कहानियां सुना रही थी, अब मुंह पर हाथ रखे चामुगोया कर रही थी कि कल तक जो लड़की सड़कों पर लड़कियां पीट रही थी और गुंडागर्दी कर रही थी, आज वो कितनी शरीफों और नेक परवीनों की तरह सर झुकाए स्टेज पर बैठी है। निशा जो उसकी इकलौती राजदार थी, बार बार स्टेज पर आकर एनी को छेड़ रही थी और उसके कान में रात की तफसीलात जानने की कुसे कुसे कर रही थी और पूछ रही थी कि कैसा रहा तुम्हारा बदला, जिस पर एनी से इंतहाई गजबनाक आंखें निकाल कर डरा रही थी और कह रही थी कि दफा हो जाओ यहाँ से, वरना यही तुम्हारा गला दबा दूंगी। स्टेज पर हजारों मेहमानों के सामने बैठे हुए उन दोनों मियाँ बीवी की खुफिया नोक झोंक खत्म होने का नाम भी नहीं ले रही थी। एनी बार बार अपने भारी लिबास से तंग आकर पहलू बदल रही थी और बुड़बुड़ा रही थी, पता नहीं किस अजाब में फंस गई हूँ, मेरा तो दम घुट रहा है इस लोहे के लिबास में। जवार ने फोटोग्राफर और कैमरे वाले की तरफ देखकर ढाई मसनूई तौर पर मुस्कुराते हुए अपने बंद होठों के बीच से एनी को वार्निंग दी, जरा अपने ये गुस्से वाले तेवर और ये सड़ी हुई शक्ल कम करो और मुस्कुराओ। लोग और मेरे महकमे के लोग क्या सोचेंगे कि एसपी जवार ने किस जलादनी या ड्रिकोला से शादी कर ली है। एनी ने भी उसी अंदाज में और अपने होंठों पर एक जबरदस्ती की मुस्कुराहट लाते दांत पीसते हुए
جواب دیا، آپ نے زبردستی شادی کی ہے تو بوکتے، میں کوئی آپ کی تنخواہ پر رکھی ہوئی سرکاری ملازمہ نہیں ہوں جو آپ کے ہر حکم پر پتیسی نکال کر مسکراتی پھرو۔ زوار نے اچانک اس کا ہاتھ جو اس کے لہنگے کی باری تہوں میں چھپا تھا تہائی سختی سے پکڑ لیا اور اس کی کلائی میں موجود کانچ کی چوڑیوں کو اپنی انگلیوں سے چھیڑتے ایک انتہائی خطرناک دھمکی دی، اگر تم نے ابھی اور اسی وقت کیمرے کے سامنے ایک اچھی سی اور سچی مسکراہٹ نہ دی تو میں سب کے سامنے تمہیں اسٹیج پر چوم لوں گا، اور پھر مجھے مت کہنا کہ میں نے تمہاری اور تمہارے دادا چال کی بے عزتی کر دی ہے۔ اینی نے انتہائی گھبرا کر اور صدمے سے زوال کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں شرارتی چمک اور اس کی کل رات کی بدماشی یاد کر کے اینی کو یقین ہو گیا یہ پاگل اور کھپتی انسان واقعی حرکت کر گزرے گا اور پھر اس کا پورے خاندان میں منہ دکھانے کے قابل نہیں ہو رہے گا۔ اینی نے فوراً ہار مانتے اپنا چہرہ ایک انتہائی مصنوعی لیکن بظاہر بہت ہی خوبصورت اور دلکش سی مسکراہٹ سجا لی اور کیمرے کی طرف دیکھنے لگی۔ زوار اس کی فوری فرما برداری پر دل ہی دل میں بے تحاشا خوش ہو رہا تھا اور اپنی جیت پر مسکرا بھی رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ اس نے ایک چلتے پھرتے طوفان کو اپنی زندگی کا مستقل حصہ بنا لیا ہے، لیکن اسے اس طوفان سے بے پناہ پیار ہو گیا تھا اور وہ اپنی باقی کی ساری زندگی اس طوفان کے ساتھ بالکل اسی طرح لڑتے جگڑتے روٹتے مناتے اور بے پناہ محبت کرتے گزارنا چاہتا تھا۔ کانچ کی چوڑیاں جو کل رات شدید غصے، انتقام اور زبردستی کی علامت بن کر اس کی کلائیوں میں پہنائی گئی تھی، اب ان دونوں کے رشتے کی ایک انتہائی مضبوط، خوبصورت اور انمنت زنجیر بن چکی تھی جو کبھی ٹوٹنے کے لیے نہیں بلکہ انہیں ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے کی روح اور دل سے جوڑے رکھنے کے لیے بنی تھی۔